अस्सलामुअलैकुम, BTV न्यूज के साथ मैं हूं मुख्तार अहमद। बुलेटिन का आगाज करने से कबल एक नजर न्यूज हेडलाइंस पर। सेनेट इलेक्शन में हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद PDM के मुतफिका उम्मीदवार यूसुफ रजा गिलानी का कहना है कि अली हैदर गिलानी की वीडियो प्लांटेड है। सेनेट इलेक्शन के मौके पर अपोजिशन के मुतफिका उम्मीदवार यूसुफ रजा गिलानी ऐवान में पहुंचे, जहां उन्होंने हुकूमती उम्मीदवार अब्दुल हफीज शेख से मुलाकात की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैसल वाडा को नाअहल करार देने से मुतालिक दरखास्त पर फैसला महफूज कर लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैसल वाडा को दोहरी शहरियत छुपाने पर नाअहल करने से मुतालिक दरखास्त पर समाअत PTI रहनुमा फैसल वाडा की जानिब से वकील अदालत में पेश बताया कि इनके मौकिल ने बतौर रुकन कौमी असम्बली इस्तीफा दे दिया है, जिसके बाद इनकी नाअहली की दरखास्त गैर मौसर हो गई है। वज़ीर आला पंजाब की मावनी खुसूसी बराए इत्तलात फिरदौस आशिक आवान का कहना है कि MQM को सिंध से 2 सेनेटर्स की पेशकश हुई, मगर उन्होंने कौमी मफाद को तरजीह दी। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फिरदौस आशिक आवान ने कहा कि तहरीक इंसाफ के इत्तेहादियों को सलाम पेश करती हूँ। सेनेट इलेक्शन में जीत हक और जमहूरियत की होगी। उन्होंने कहा कि खरीदारों और मंडियां लगाने वालों को आवाम देख रही है। एक तरफ वोट का तकद्दुस बरकरार रखने वाले हैं तो दूसरी जानिब वोट को इज्जत देने का नारा लगाने वाले नोट को इज्जत देने के लिए बेताब हैं। मामले खुसूसी जुल्फी बुखारी ने मुस्तकबिल के PTI के सेनेटर के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हुए कहा, सारी नजरें इलेक्शन कमीशन पर हैं और आज इन पर भारी जिम्मेदारी है। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने बयान में मुस्तकबिल के PTI की सेनेटर्स के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हुए कहा, उम्मीद है हमारे मुंतखब नुमाइंदे दयानत और ईमान के साथ किरदार अदा करेंगे। सारी नजरें इलेक्शन कमीशन पर हैं, आज इन पर भारी जिम्मेदारी आयद है। साबिक वज़ीर आला सिंध और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कायम अली शाह ने कहा है कि सेनेट इंतखाबात के लिए अच्छी तैयारी है। पार्टी वर्कर 24 घंटे तैयार रहता है। ये अभी नहीं कह सकते कि कितने उम्मीदवार कामयाब होंगे, लेकिन अक्सरियत तो हासिल है। उन्होंने ये भी कहा कि सिंध असेंबली में होने वाली हंगामा आराई को दूर खड़े होकर देख रहा था। शेख रशीद अहमद ने कहा, सेनेट इंतखाबात के लिए अपोजिशन की बयानात सरप्राइज देने और कुछ हो जाने वाले ही होते हैं, लेकिन कुछ होने वाला नहीं है। उन्होंने कहा कि मालूम नहीं कि किन अराकीन को वोट के एवज पैसों की पेशकश हुई। सेनेट इंतखाबात के लिए किसी ने वोट नहीं मांगा, लेकिन इमरान खान के उम्मीदवार के साथ खड़े हैं। सियासतदान संजीदा लोग हैं, अपने ज़मीर और हालात को बेहतर समझते हैं। कोरोना के सबब पाकिस्तान में मजीद 75 अमवात और 1388 नए केसेस रिपोर्ट। NCOC के मुताबिक पाकिस्तान में कोरोना से अमवात की मजमूई तादाद 13,013 तक जा पहुंची, जबकि मुतासर अफराद की मजमूई तादाद 5,83,916 हो गई है। मुल्क भर में एक्टिव केसेस की तादाद 16,648 है और 5,54,225 अफराद कोरोना से सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना के खात्मे के लिए दुनिया भर में कोशिशें जारी। वैक्सीन बनाने के बाद माहिरीन को उम्मीद है कि वायरस का खात्मा हो जाएगा। अमरीकी सदर जो बाइडेन ने आवाम को खुशखबरी सुनाई है कि रवां साल मई के आखिर तक तमाम अमरीकियों के लिए कोरोना वैक्सीन दस्तयाब होगी। उनका कहना है कि वबा से जंग जारी है, हर शख्स मास्क पहने, लोगों की जिंदगियों को अब भी खतरा है। फ्रांस ने 65 साल से जायद उम्र के लोगों के लिए कोरोना वैक्सीन ऑस्ट्राजेनेका की मंजूरी दे दी। 75 साल से जायद उम्र के अफराद को अब भी फाइजर या मॉडर्ना की वैक्सीन लगाई जाएगी। ख्याल रहे कि हाल ही में होने वाले बर्तानिया में एक जायजे से मालूम हुआ कि ऑक्सफोर्ड ऑस्ट्राजेनेका या फाइजर बायोएनटेक की कोरोना वैक्सीन की महज एक खुराक अस्पताल जाने के खदशे को 80% तक कम कर सकती है। न्यूज हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस खबर के साथ। सेनेट के इलेक्शन के लिए वोट पोल करने का तरीकाकार क्या होगा, वोट कैसे पोल होगा और कौन से वोट मुस्तरद तस्वुर किए जाएंगे, जानते हैं इस खुसूसी रिपोर्ट में। कौमी असम्बली में विफाक की 2 नशिस्तों, जबकि बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध की 11 नशिस्तों पर इंतखाबी दंगल कल सजेगा। इलेक्शन कमीशन ने वोटरों की आगाही के लिए आम नशिस्तों, टेक्नोक्रिएट, खवातीन और अक़लियती नशिस्तों पर इंतखाब के लिए बैलेट पेपर के इस्तेमाल की हिदायत दी है। जनरल, टेक्नोक्रिएट, खवातीन और अक़लियती नशिस्तों के लिए अलग अलग बैलेट पेपर जारी होंगे। हर बैलेट पेपर पर उम्मीदवारों के नाम दर्ज होंगे। वोटर अपनी पसंद के मुताबिक किसी भी उम्मीदवार को तरजीही वोट उर्दू या अंग्रेजी में लिख कर दे सकेंगे। उर्दू और अंग्रेजी दोनों में तरजीह लिखने की सूरत में वोट मुस्तरद तस्वुर होगा। हिंसों को अल्फाज में लिखने की सूरत में भी वोट मुस्तरद तस्वुर होगा। किसी भी उम्मीदवार को 2 मरतबा मुख्तलिफ तरजीही वोट देने पर भी वोट मुस्तरद होगा। हर उम्मीदवार को एक तरजीह का वोट दिया जा सकेगा। 2 मुख्तलिफ उम्मीदवारों को एक ही तरजीह का वोट देने से भी
ترجیح ووٹ مسترد کیا جائے گا۔ الیکشن کمیشن کی ہدایت کے مطابق کسی امیدوار کے سامنے ترجیح ووٹ نہ لکھنے اور متعلقہ خانہ چھوڑنا بھی بیلٹ پیپر کے مسترد ہونے کا باعث بن سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن نے تمام صوبائی اسمبلیوں اور اراکین کو ووٹ پول کرنے کے حوالے سے تربیت دے دی ہے۔ سینٹ کی 37 نشستوں پر الیکشن کے لیے پولنگ جاری ہے، جو صبح 9 سے شام 5 بجے تک بلا تعطل جاری رہے گی۔ سینٹ کے انتخابات کے لیے قومی اور 3 صوبائی اسمبلیاں پولنگ اسٹیشن میں تبدیل ہو چکی ہیں اور ووٹ ڈالنے کے لیے صوبائی اور قومی اسمبلی میں اراکین کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ جانتے ہیں اس خصوصی رپورٹ میں۔ الیکشن کمیشن کے سٹاف نے اسمبلیوں کا کنٹرول سنبھال رکھا ہے۔ قومی اسمبلی کے عملے کا ایوان میں داخلہ بند کر دیا گیا ہے اور ہال میں الیکشن کمیشن کا عملہ یا ارکان ووٹر داخل ہو سکتے ہیں، جبکہ میڈیا کی بھی پریس گیلری میں فون لے جانے پر پابندی عائد ہے۔ قومی اسمبلی میں ریٹرننگ آفیسر نے ووٹ کاسٹ کرنے سے متعلق اعلان کیا اور ووٹ مسترد تصور ہونے سے متعلق بھی بتایا۔ ریٹرننگ آفیسر ظفر اقبال نے کہا کہ خفیہ ووٹنگ کے ذریعے انتخاب ہو رہا ہے، کوئی بھی شخص ووٹ پر نشان درج نہ کرے ورنہ ووٹ مسترد ہو جائے گا، جبکہ 2 لوگوں کو پہلی ترجیح دینے پر بھی ووٹ مسترد ہو جائے گا۔ سینٹ کے الیکشن کے لیے قومی اسمبلی میں پہلا ووٹ پی ٹی آئی کے میاں شفیق آرائی اور دوسرا ووٹ وفاقی وزیر فیصل واڈھا نے کاسٹ کیا۔ سندھ اسمبلی میں بھی سینٹ الیکشن کے لیے پولنگ جاری ہے، جہاں سب سے پہلا ووٹ میر شبیر بجارانی نے کاسٹ کیا۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں سینٹ الیکشن کے لیے پہلا ووٹ JUIF کے رکن ہدایت الرحمان نے کاسٹ کیا۔ بلوچستان اسمبلی میں سینٹ انتخابات کے لیے پہلا ووٹ صوبائی وزیر آبپاشی نواب زادہ طارق مغزی نے کاسٹ کیا۔ پنجاب کی تمام 11 نشستوں پر امیدوار بلا مقابلہ منتخب ہو چکے ہیں، جبکہ آج اسلام آباد کی 2، خیبر پختونخوا کی 12، سندھ کی 11 اور بلوچستان کی 12 نشستوں پر ووٹ ڈالے جائیں گے۔ صوبوں کی نشستوں پر اراکین صوبائی اسمبلی اور اسلام آباد کی 2 نشستوں پر اراکین قومی اسمبلی صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک ووٹ کاسٹ کریں گے۔ مجموعی طور پر جنرل نشستوں پر 39 امیدوار، خواتین نشستوں پر 18، ٹیکنوکریٹس کی نشستوں پر 13 اور اقلیتوں کی نشستوں پر 8 امیدوار میدان میں ہیں۔ سینٹ انتخابات کا سب سے دلچسپ اور بڑا مارکا وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی جنرل نشست پر ہوگا، جہاں سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی اور وزیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ ایک دوسرے کے مد مقابل ہیں۔ حکومتی اتحاد کے پاس 181، جبکہ اپوزیشن نشستوں پر موجود جماعتوں کے پاس 160 نشستیں ہیں۔ اسلام آباد کی جنرل نشست پر پیپلز پارٹی کے امیدوار سید یوسف رضا گیلانی کا حکمراں جماعت کے رہنما حفیظ شیخ سے مقابلہ ہے۔ کون ہارے گا اور کون جیت کا ہار پہنے گا، یہ فیصلہ تو شام کو ہوگا، مگر ان دونوں حریفوں کے سیاسی پس منظر پر دیکھتے ہیں یہ خصوصی رپورٹ۔ یوسف رضا گیلانی 9 جون سن 1952 کو جنوبی پنجاب کے ضلع ملتان کے ایک بااثر جاگیردار پیر گھرانے میں پیدا ہوئے۔ ان کے دادا سید محمد رضا شاہ گیلانی تحریک انصاف کے رہنماؤں میں شمار کیے جاتے ہیں اور ان کے بارے میں مشہور ہے کہ انہوں نے کبھی کسی انتخاب میں شکست نہیں کھائی۔ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد یوسف رضا گیلانی نے 1983 میں سیاسی سفر شروع کیا اور ضلع کونسل کے انتخابات میں حصہ لیا۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی اور پیپلز پارٹی کے موجودہ رہنما سید فخر امام کو شکست دے کر چیئرمین ضلع کونسل ملتان منتخب ہوئے۔ سن 1985 میں انہوں نے صدر جنرل ضیاء الحق کے غیر جماعتی انتخابات میں حصہ لیا اور وزیر اعظم محمد خان جنیجو کی کابینہ میں وزیر ہاؤسنگ اور تعمیرات اور بعد ازاں وزیر ریلوے بنائے گئے۔ یوسف رضا گیلانی 1988 میں پیپلز پارٹی میں شامل ہوا اور اسی برس ہونے والے عام انتخابات میں حصہ لیا اور رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے۔ بے نظیر بھٹو کی کابینہ میں سیاحت اور ہاؤسنگ اور تعمیرات کے وزیر بن گئے۔ یوسف رضا گیلانی نے اڈالیا جیل میں اسیری کے دوران اپنی یادداشتوں پر مبنی پر ایک کتاب چاہ یوسف سے صدا بھی لکھی۔ 22 مارچ سال 2008 کو پاکستان پیپلز پارٹی نے یوسف رضا گیلانی کو ملک کے لیے وزیر اعظم کے لیے نامزد کر دیا۔ اب بات کرتے ہیں عبدالحفیظ شیخ کی، جنہوں نے پاکستان کے سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے دور میں سیاست پہ قدم رکھا۔ سن 2000 میں انہیں سندھ کا وزیر خزانہ مقرر کیا گیا۔ اس عرصے میں وہ سندھ میں محصولات کی وصولیوں میں بہتری لائے اور اسٹیٹ بینک کے اوور ڈرافٹ سے سندھ کو نجات دلائی۔ اس کے بعد انہیں اس وقت کے وزیر اعظم کا مشیر برائے نجکاری اور سرمایہ کاری مقرر کیا گیا اور بعد میں وہ مسلم لیگ کاف کے ٹکٹ پر سینیٹر منتخب ہوئے۔ حفیظ شیخ نے 2006 سے 2010 تک 4 سال کے لیے حکومت کو خیر بات کہہ دیا اور اگلے 4 سال تک سیاسی منظر سے غائب رہے اور 2010 میں جب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آئی تو حفیظ شیخ کی دوبارہ سیاست میں واپسی ہوئی اور انہیں مشیر خزانہ کا قلمدان دینے کے ساتھ سینیٹر بھی منتخب کرایا گیا۔ حفیظ شیخ مسلم لیگ نون کی حکومت میں مشیر خزانہ رہ چکے ہیں۔ ملک بھر میں کورونا وبا سے ایک روز میں 75 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ اس طرح اب ملک میں اس وائرس سے مصدقہ جاں بحق افراد کی تعداد 13,000 سے بھی تجاوز کر چکی ہے۔ ملک بھر میں مزید 1,388 افراد میں کورونا وائرس کی تشخیص ہوئی۔ اس طرح اس وبا سے متاثرہ افراد کی مجموعی تعداد 5,83,916 ہو گئی ہے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔
नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से जारी करदा अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना के 32,945 अफराद के कोरोना टेस्ट किए गए। इस तरह इस मर्ज की तशखीस के लिए किए जाने वाले टेस्ट की तादाद 90,55,069 हो गई है। मुल्क भर में मजीद 1,388 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई है। इस तरह इस वबा से मुतासरा अफराद की मजमूई तादाद 5,83,916 हो गई है। सिंध में 2,58,679, पंजाब में 1,73,395, खैबर पख्तूनख्वा में 72,801, बलूचिस्तान में 19,076, इस्लामाबाद में 44,690, आजाद कश्मीर में 10,319 और गिलगित बल्तिस्तान में 4,956 अफराद कोरोना से मुतासिर हो चुके हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना से 75 अफराद जाँ भाग हुए। इस तरह इस वबा से जाँ भाग होने वालों की मुसद्दका तादाद 13,103 हो गई है। कोरोना से सबसे ज्यादा जानी नुकसान पंजाब में हुआ, जहाँ 5,441 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। सिंध में 4,372, खैबर पख्तूनख्वा में 2,091, इस्लामाबाद में 501, गिलगित बल्तिस्तान में 102, बलूचिस्तान में 200 और आजाद कश्मीर में 306 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। सरकारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना के 6,849 अफराद सेहतियाब हो चुके हैं। इस तरह मुल्क में इस वबा को शिकस्त देने वालों की तादाद 5,54,225 हो गई है। इस वक्त मुल्क में कोरोना के फाल मरीजों की तादाद 16,648 है, जिनमें से 1,561 की हालत तशवीशनाक है। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.btn.tv, लाइक कीजिए हमारा फेसबुक पेज btv.pk, फॉलो करें हमें इंस्टाग्राम पर btv_pk और सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल बजट टेलीविजन नेटवर्क।